में गुजारी। सुबह हुई तो बेटी ने पूछा, अब्बा कोई तकलीफ है? फरमाया नहीं, कि मैं तो देखती रही आपको सारी रात नींद नहीं आई, करवटें ही बदलते रहे, परेशान रहे। अल्लाहु अकबर। साहबी ने जो जवाब दिया, मेरे तेरे दिमाग में सारी जिंदगी में कभी आया ही नहीं होगा। कहने लगा, लगते जिगर तुझे क्या मालूम है, कल कुरान करीम की एक आयत मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनकर आया हूं, जो अज़ाब जहन्नुम का इतना दर्दनाक अज़ाब की खबर कुरान से सुन के आया हो, काली कमली वाले की जुबान से सुन के आया हो, अल्लाह की किताब में से सुनकर आया हो। लख्त जिगर हो मेरी धी, तू ही बता उसे नींद कैसे आए। सुम्मा लम यतूबू फलहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक। जला देने वाला अज़ाब, तबाह कर देने वाला अज़ाब, खत्म कर देने वाला अज़ाब। कुरान करीम ऐलान करता है, आज नमाजी नहीं डरता, हाजी नहीं डरता, पीर फकीर दुर्वेश नहीं डरता, अफसर नहीं डरता, डॉक्टर नहीं डरता, छोटे बड़े अमीर गरीब मर्द औरत अकड़े फिरते हैं। अल्लाह पाक कहते अकड़े रहो, फज़रनी वमन युकज़्ज़िबु बिहाज़ल हदीस। मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो आपकी जुबान पे यकीन नहीं करता, जो परवरदिगार आलम के कलाम पे यकीन नहीं करता, जिसे अपनी मौत का यकीन नहीं, जिसे क़यामत पे यकीन नहीं, जिसके दिल में ये बात नहीं मेरा नाम है आमाल मेरी साथ साथ चलेगा, फरमाया उसे छोड़ दो, मेरे हवाले कर दो। इन्न बत्शा रब्बिका लशदीद, मैं पकड़ूंगा फिर उसे पता चलेगा मेरी पकड़ कितनी सख्त है। जनाब इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नबी होकर, इमामुल अंबिया होकर, काली कमली वाले होकर सारी सारी रात रो रो के गुजार दी, आंसू बहा बहा के गुजार दी। आज मेरा तेरा ये हाल बना हुआ है, सारी जिंदगी में कभी आंख से आंसू का कतरा नहीं निकला। जनाबी फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को किसी ने देखा, करवटें बदल रही हैं जमीन पे, कभी इधर पलटते हैं, बेतहाशा रो रही हैं, बच्चों की तरह रो रही हैं। किसी ने पूछा, फारूक तुझे क्या हुआ, तू तो बड़ा बहादुर है, तू तो बड़ा जुर्रत वाला है, तू तो बहुत हिम्मत का मालिक है, तुझे तो रोता देखते हुए भी शर्म आती है, तू क्यों रोया? फरमाने लगे, ओ लोगों तुम्हें क्या मालूम है, कब्र का अंधेरा याद आ गया। सैयदना अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लोगों ने वुजू करते देखा, वुजू कर रहे हैं, रंग पीला पड़ता जाता है, रंग फक होता जाता है, सारे बदन पे कपकपी तारी हो रही है, रंग पीला पड़ रहा है। वुजू के बाद किसी ने पूछ लिया, अल्लाह वाले, ओ शेरे खुदा, ओ नबी के दामादी, क्या तुझे कोई तकलीफ है? फरमाने लगे, तकलीफ तो कोई नहीं, पर तुम क्या जानो किसके दरबार में खड़ा होने लगा हूं। मस्जिद का एहतराम है, मस्जिद का अदब है, डरता हूं यहां कोई बेअदबी ना हो जाए, मारा जाऊंगा। बादशाहों के दरबार में लोग डरते हैं, शिशन की अदालत में डरते हैं, थाने में डरते हैं, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में डरते हैं। खुदा कहता अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन, मैं बादशाहों का बादशाह, मैं अहकमुल हाकिमीन हूं। तुम जैसे हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों चले गए। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सबक भी दिया सहाबा इकराम को, उसको इतना पकाया, उसको इतना पुख्ता किया कि सारी जिंदगी उसको भुलाया ही कभी नहीं।
اور یہ نہیں کہ حضرات صحابہ کرام کو کچھ اور تعلیم دی، اپنی آل کو کچھ اور تعلیم دی. عجیب تعلیمات ہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کی. اتنا خوف خدا، اس قدر غلبہ اللہ کی ناراضگی کا تھا کہ اگر وہ ناراض ہو گیا تو مارا جاؤں گا. کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلود غیرها لیذوقوا العذاب. قرآن کریم اعلان کرتا ہے ایک آدمی کے اندر ایک آدمی کا چمڑا 70 جگہ جلتی جا رہی ہے، پیچھے نئی بن رہی ہے، آگے جل رہی ہے، پیچھے نئی بن رہی ہے. سر سے لے کر پیروں تک 70 تہ جلنے والی نئی بننے والی بیک وقت میں جاری ہے، چل رہی ہے. لیذوقوا العذاب، تاکہ عذاب چکھایا جائے. اور ظالم کمینے، تیرے گھر میں میرا قرآن تھا، تیری مسجد میں میرا قرآن تھا، تیرے جمعے میں میرا قرآن تھا، تیری نماز میں میرا قرآن تھا. جب تیری ماں مرنے لگی میرا قرآن تھا، جب چھوٹے بڑے مرنے لگے قرآن تھا، گلیوں میں قرآن تھا، درسوں میں قرآن تھا. پر ظالم تو نے اپنی زندگی میں ہر چیز کو جگہ دے دی، فیشن کو جگہ دی، لباس کے فیشن کو جگہ دی، انگریزی لباس کو جگہ دی، ہندوؤں سکھوں کے عقائد کو دل میں جگہ دی. اور ظالم اگر تو نے اپنے گھر میں دل میں جگہ نہ دی تو میرے قرآن کو کوئی جگہ نہ دی. آج تمہیں یہ بہکاتے ہیں مولوی، میری عادت نہیں یہ بات کرنے کی مگر کہتا ہوں. لڑائی جھگڑے میں پھنسا کر برباد کر دیا قوم کا بیڑا. جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قوم عاد قوم سمود کی بستیوں کے علاقے میں سے صحابہ کا لشکر لے کے گزر رہے ہیں، قافلہ لے کے گزر رہے ہیں. اندازہ لگاؤ اس قافلے کا کیا کہنا، اس لشکر کی عظمتوں کا کیا کہنا جس کا کمانڈر ان چیف کالی کملی والا ہو. قافلہ گزر رہا ہے قوم سمود قوم عاد کی بستیوں پر جن پہ پہلے خدا کا عذاب آ چکا، خدا کا قہر آ چکا. ایک قوم کا یہ حال بنا. اللہ پاک کے فرشتے مقرب نوری فرشتے سردار فرشتوں کا جبریل امین نے چیخ مار دی. قرآن کہتا فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. جبریل امین نے چیخ ماری، ساری قوم کے جگر پھٹ گئے، ساری قوم مر گئی. یہ تو خدائی نظام ہے نا. تجھے اپنے ہاتھ پہ یقین ہے کہ میں یوں کر سکتا ہوں، تجھے اپنے پستول پہ اپنی بندوق پہ یقین ہے کہ میں یوں چلاؤں گا تو گولی چل جائے گی. تجھے خدا کے قہر پہ یقین نہیں کہ وہ ذرا سا اشارہ کرے گا تو بربادی ہو جائے گی. اس کی ذات پر ہمارا یقین کوئی نہیں، عملی طور پر یقین نہیں، زبان کی نوک سے کہتے ہیں. ورنہ قرآن کریم علی اعلان کہتا ہے کہ شام کو آدمی سوئے تھے، شام کو آدمی تماشا کر کے، بدماشیاں کر کے، حرام خوری کر کے، عورتوں کے ساتھ لڑکوں کے ساتھ بدماشی کر کر کے سوئے. اچھے بھلے آدمی تھے، قد و قامت کے مالک تھے، عورتیں بڑی خوبصورت تھی، بڑی حسین تھی، بڑی بڑی آنکھوں والی تھی. لیکن قرآن کہتا ہے شام کو مرد سوئے، عورتیں سوئی، صبح کو اٹھے سارے کتے سور بن گئے. فرمایا وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. میں وہ خدا ہوں ذرا سا اشارہ کروں تمام چیزیں پلٹ دی جائیں.
اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون، جب میں کسی کام کو کرنا چاہتا ہوں کہتا ہوں ہو جا، بس وہ ہو جاتا ہے۔